اندھیرا چھا گیا. اب مجھے امید ہے کہ میں جو بھی پڑھوں گا آپ سمجھیں گے، اور سمجھیں گے تو آپ کا ریئیکشن ہونا چاہیے، ہے نا؟ ایسا لگنا چاہیے کہ جو میں پڑھ رہا ہوں اس کو سمجھ رہے ہیں آپ. اب اس کا ریئیکشن کیسے ہوگا یہ آپ خود طے کیجئے گا. سنیے گا. اندھیرا چھا گیا تھا اندھیرا چھا گیا تھا ظلم کا بازار دنیا میں. اندھیرا چھا گیا تھا ظلم کا بازار دنیا میں. اندھیرا اندھیرا چھا گیا تھا ظلم کا بازار دنیا میں. اندھیرا چھا گیا تھا اندھیرا چھا گیا تھا ظلم کا بازار دنیا میں. مٹانے ظلمتوں کو مٹانے ظلمتوں کو گئی سرکار دنیا میں. مٹانے زندہ باد نعرہ رسالت جشن غوث الورا کانفرنس. مٹانے ظلمتوں کو گئے سرکار دنیا میں. مٹانے ظلمتوں کو گئے سرکار دنیا میں. اب ایک بہت خوبصورت شعر آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سنیے گا محبت سے. وہ سہ کر ظلم دیتے ہیں دعائیں اپنے دشمن کو. بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ؟ کب کہیے گا سبحان اللہ؟ سنیے گا. وہ سہ کر ظلم دیتے ہیں دعائیں اپنے دشمن کو. وہ سہ کر ظلم دیتے کر ظلم دیتے دعائیں اپنے دشمن کو. سکھانے آ گئے ہیں سکھانے آ گئے ہیں مصطفیٰ کردار دنیا میں. سکھانے نعرے کا جواب دیجئے بھائی. نعرہ تکبیر. زندہ باد زندہ باد. اللہ اکبر یا رسول اللہ. سکھانے آ گئے ہیں مصطفیٰ کردار دنیا میں. مٹانے ظلمتوں کو گئے سرکار دنیا میں. اب ایک خوبصورت شعر پہنچانے جا رہا ہوں. سنیے گا. اور اس کا جو قافیہ آ رہا ہے وہ توجہ طلب قافیہ ہے، چونکہ الحمدللہ
हुजूर सैयदी सरकार आला हजरत का इस्तेमाल शुदा काफिया है, तो मैं पढ़ता हूँ, सुनिएगा। मिटाने जुल्मतों को आ गए सरकार दुनिया में, मिला दे मुस्तफा से जिसे को भी तकलीफ होती है, मिला दे मुस्तफा से जिसे को भी तकलीफ होती है, मिला दे मुस्तफा से जिसे मिला दे मुस्तफा से जिसे कभी तकलीफ होती है, जलीलो जलीलो खार फिरते हैं, जलीलो खार फिरते हैं, वो नाहंजार दुनिया में, जलीलो खार फिरते हैं, वो नाहंजार दुनिया में, मिटाने जुल्मतों को आ गए सरकार दुनिया में। हजरत को थोड़ी सी जगह, माशाअल्लाह, सिर्फ इसकी आवाज़ मुझको मिल जाए, बस यही मेहरबानी। मिटाने जुल्मतों को आ गए सरकार दुनिया में। थोड़ी सी तवज्जो बढ़ाइएगा, थोड़ी सी तवज्जो बढ़ाइएगा। जो कतरा के सवाली को, जो कतरा के सवाली को समंदर ही अता कर दे, मेरे करीम से कर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। जो कतरा के सवाली को समंदर ही अता कर दे, जो कतरा के सवाली को जो कतरा के सवाली को समंदर ही अता कर दे। बताओ बताओ है कहीं ऐसा, बताओ है कहीं ऐसा सखी दरबार दुनिया में, बताओ है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया मेरे भाई। मुझको बहुत कम उम्मीद होती है कि मेरे जैसा कम तजर्बाकार आदमी पढ़ेगा तो आप जैसे लोग नारा लगाएंगे। बहुत हौसला अफजाई का शुक्रिया। मिटाने जुल्मतों को आ गए सरकार दुनिया में। एक शेर और पढ़ा जाए, सुनेंगे? सुनिएगा, बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप, हक अदा कर रहे हैं नात खानी सुनने का। मुबारक हो मुबारक आमना बीबी, मुबारक हो। माशाअल्लाह, कुछ हमारे बड़े बुजुर्ग हजरात भी मुस्कुरा कर अपनी मोहब्बतों से नवाज रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका। मुबारक हो
मुबारक हो, मुबारक आमना बीबी, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक आमना, मुबारक हो, मुबारक हो, तुम्हारी गोद में आए, तुम्हारी गोद में आए शहे अबरार दुनिया में, तुम्हारी गोद में आए शहे अबरार दुनिया में, मिटाने ज़ुल्मतों को आ गए सरकार दुनिया में। बिलखुसूस हज़रत अल्लामा शहबाज रज़ा साहब क़िबला मिसबाही बैठे हैं और इधर हमारे मौलाना हशमत मिसबाही साहब क़िबला की मोहब्बतों के हवाले एक शेर पढ़ रहा हूँ, सुनिएगा। अगर बात समझ में आ जाएगी तो मुस्कुरा दीजिएगा, अपनी मोहब्बतों से नवाजिएगा, और अगर बात समझ में ना आए तो चुप रहिएगा ताकि मुझको एहसास हो कि वाकई मैंने कुछ अच्छा नहीं कहा है। सुनिएगा, तवज्जो है, सुनिएगा। मिटाने ज़ुल्मतों को आ गए सरकार दुनिया में, हमारी आँख की ठंडा, हमारी आँख की ठंडा सुकूने दिल हमारा है। मौला जिन्होंने भी सुभान अल्लाह कहा है सबको मदीने पाक की हाज़री नसीब फरमाए। अब ऐसी दुआएं उलमाए किराम आपको देते रहेंगे, इसलिए कभी भी सुभान अल्लाह कहने में चूकिएगा नहीं। सुनिएगा, हमारी आँख की ठंडा सुकूने दिल हमारा है, हमारी आँख की हमारी आँख की ठंडा सुकूने दिल हमारा है, हमें जन्नते से प्यारा है, हमें जन्नते से प्यारा है तेरा दरबार दुनिया में, हमें जन्नते से प्यारा है तेरा दरबार दुनिया में। मुझे पता है कि अहले स्टेज अपनी मोहब्बतों से नवाज रहे हैं, ये अलग सी बात है कि इनकी आवाज़ मेरे कानों तक नहीं आ रही है, इसलिए इससे मुझको कोई शिकायत भी नहीं है, चूँकि इनकी दुआ मेरे लिए ज़्यादा अहमियत का हामिल है। ज़रा मोहब्बत से आप कह दें सुभान अल्लाह। हमें जन्नत से प्यारा है तेरा दरबार दुनिया में, न जिंदा चचा न जिंदा दफन कर पाएगा कोई बाप बेटी को। माशाअल्लाह हमारे कुछ अहबाब आ रहे हैं, कुर्सियाँ खाली हैं, आप बैठे हैं, तशरीफ रखें। कुछ मेरे भाई बाइक पर बैठे हैं, ये अदब के खिलाफ है ना। आपके लिए कुर्सियाँ लगाई गई हैं, आप यहीं आकर के बैठे। न जिंदा दफन कर पाएगा कोई बाप बेटी को, न जिंदा दफन कर पाएगा कोई बाप
باپ بیٹی کو نہ زندہ دفن کر پائے، نہ زندہ دفن کر پائے گا کوئی باپ بیٹی کو، ہے رحمت بن کر آئے، ہے رحمت بن کر آئے، مدِ مختار دنیا میں ہے رحمت بن کر آئے، مدِ مختار دنیا میں۔ اس کلام کا ایک آخری شعر پڑھتا ہوں اور پھر مقطع۔ ماشاءاللہ ان کی فرمائش صدر جلسہ کے حوالے سے مجھ تک پہلے ہی پہنچ چکی ہے، میں آپ کی خواہشوں کا احترام کروں گا انشاءاللہ، لیکن تھوڑا اپنا کچھ روڈ میپ ہے جس کو میں چھوڑنا نہیں چاہتا ہوں، ہے نا، چونکہ سب سے پہلے ثنا خوانی سرکار کی کرتا ہوں، اس کے بعد پھر اگر منقبت خوانی کرنی ہو تو منقبت پڑھتا ہوں، اور پھر آپ کی فرمائشوں کا احترام۔ تو پہلے ایک شعر پڑھ رہا ہوں، سنیے گا۔ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے مصباحی صاحب، کچھ لوگ ہم لوگوں کو آپس میں لڑانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، آپس میں لڑانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، مگر الحمدللہ ہم سب کو جو راستہ امام احمد رضا خان نے دکھایا ہے نا، ہم کو اسی راستے پر چلنا ہے، چونکہ وہی راستہ حق کا راستہ ہے نا۔ سنیے گا۔ مٹانے ظلمتوں کو آ گئے سرکار دنیا میں، میں ہوں صدیق والا، اور سنیے گا، کچھ لوگ مولا علی کی محبت کی آڑ میں دوسرے صحابہ کرام کی گستاخی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسوں کو ہدایت نصیب فرمائے۔ سنیے گا۔ میں ہوں صدیق والا اور عمر عثمان والا ہوں، میں ہوں صدیق والا اور عمر عثمان والا ہوں، میں ہوں صدیق والا علی کے عشق سے رہتا، علی کے عشق سے رہتا ہوں میں سرشار دنیا میں، علی کے عشق سے رہتا ہوں میں سرشار دنیا میں، مٹانے ظلمتوں کو آ گئے سرکار دنیا میں۔ اور جو لوگ شعر سننا، شعر لکھنا یا شعر پڑھنا پسند کرتے ہیں، ان کی تائید کے ساتھ میں مقطع پڑھتا ہوں، سنیے گا۔ قمر ہاشمی صاحب ہیں، سنیے گا ایک شعر آپ کی توجہ۔ زمانے بھر، شاید آپ اس شعر کی گہرائی تک پہنچے نہ پہنچے، مگر علماء اپنی محبتوں سے نوازیں گے، سنیے گا۔ زمانے بھر کے شعراء سیکھتے ہیں ان سے اے جوہر، عظمت بھائی، زمانے بھر کے شعراء سیکھتے ہیں سے اے جوہر، زمانے بھر کے شعراء سیکھتے
ने भरे के शोभा सीखते हैं इन्हीं से जो हरे जो लिखे हैं रज़ा ने ना जो लिखे हैं रज़ा ने नात के अशियार दुनिया में वाह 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 जिंदाबाद जिंदाबाद माशाअल्लाह रज़ा ने नात के अशियार दुनिया में मिटाने ज़ुल्मतों को आ गए सरदार दुनिया में। जरा मोहब्बत से कहें या गौस, आपको अलमदद कहना है, या गौस, मोहब्बत से या गौस। माशाअल्लाह सरकार गौस आज़म की ये महफिल सजी है, तो इसी मुनासिबत से चूँकि हक भी है, उनकी महफिल है तो उनका तज़किरा कैसे ना